अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद। आइए आज के सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खतमल्लाहु ख ज़बर ख, ता ज़बर ता, खोता। मीम को लफ्ज़ अल्लाह में जो लाम है उसके साथ मिलाएंगे। मीम ज़बर ला मल, लाम खरी ज़बर ला, मल्ला, हा उल्टा पे शुहू, मल्लाहु, खतमल्लाहु। कायदा यह है कि लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बर हो, जैसे मीम पर यहाँ पर ज़बर है या पेश हो, तो लफ्ज़ अल-जलाला में जो लाम है ये मोटा पड़ा जाएगा। यहाँ पर ज़बर है तो ये क्या है, लफ्ज़ अल-जलाला में जो लाम है ये मोटा पड़ा जा रहा है। देखें, खतमल्लाहु, खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम, अला कुलूबिहिम। क़ाफ ज़ुबान की जर और तालू का नरम हिस्सा, वहाँ से हरफ़े क़ाफ अदा होता है, मोटा क़ाफ। ठीक है, आप अपनी उंगली को, ठीक है, गले की तरफ ऊपर जो तालू है वहाँ पर लेकर जाएं, जो तालू का नरम हिस्सा आपको नज़र आएगा, वहाँ से हरफ़े क़ाफ ऊपर वाला हिस्सा जो है तालू का, आपको महसूस होगा कि वो नरम है। वहाँ पर जो है ज़ुबान लगती है, ज़ुबान की जर, तो उस वक़्त हरफ़े क़ाफ अदा होता है। और ये हम पढ़ चुके हैं कायदा यसरुल कुरान में भी और इल्म मखारिजुल हुरूफ में भी। आइन ज़बर आ, लाम खरी ज़बर ला, आला, आला, क़ाफ पेश कु, लाम पेश व लू, आला उलू, बा ज़ेर बी, हा ज़ेर मीम हिम, आला कुलूबिहिम, आला कुलूबिहिम, आला कुलूबिहिम, वअला समइहिम, वअला समइहिम, वअला समइहिम। वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, वा, लाम खरी ज़बर ला, वाला, सीन ज़बर मीम सम, आइन ज़ेर-ई, समई, हा ज़ेर मीम हिम, समईहिम, वअला समईहिम, वअला समईहिम, वअला समईहिम। सीन को जब भी आपने दा करना है, सीटी बजाने हैं। देखिए मैं सीटी बजा रहा हूँ, समईहिम, समईहिम, वअला अबसारिहिम, वअला अबसारिहिम, वअला अबसारिहिम। कायदा पहले पढ़ लेते हैं। अलिफ से पहले मोटे 7 हरूफ जो हरूफ मुस्तालिया कहलाते हैं, ख, सौ, दो, तो, ज़ा, गैन, काफ में से कोई हर्फ आ जाए तो अलिफ जो है वो मोटा पड़ा जाएगा। यानी अलिफ जो आपको नज़र आए पूरे कुरान पाक के अंदर, ठीक है, तो उससे पहले अगर आपको मोटा हर्फ नज़र आ गया तो अलिफ मोटा पड़ा जाएगा। अगर मोटा नहीं है तो क्या है, अलिफ भी बारीक पड़ा जाएगा, उसकी आवाज़ होगी बारीक होगी। यहाँ पर अलिफ की आवाज़ मोटी हो रही है। अब सॉरीहिम, अब सॉरीहिम, वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, वा, लाम खरी ज़बर ला, वाला, हमजा ज़बर बा, अब, स्वाद ज़बर अलिफ सौ, रा ज़ेर री, हा ज़ेर मीम हिम, वअला अबसारिहिम, वअला अबसारिहिम, वअला
أبصارهم غشاوة غشاوة غين زرغي شين زبر ألف شا غشا واو زبر وا غشاوة تا دو پیشتن غشاواتن غشاواتن. یہاں پر آپ کو چھوٹی سی ایک زا نظر آ رہی ہے، یہ وقف مجوز کی علامت ہے، یعنی کہا گیا کہ آپ یہاں پر وقف کر سکتے ہیں، یعنی رک سکتے ہیں. یہاں ٹھہرنا جائز ہے مگر نہ ٹھہرنا بہتر ہے، یعنی بہتر یہ ہے کہ آپ یہاں پر نہ ٹھہریں. اچھا، ایک اور بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اگر آپ یہاں پر رک جاتے ہیں تو پھر آپ کو پیچھے سے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ آگے سے بھی پڑھ سکتے ہیں. کب؟ جب آپ زا میں وقف کرتے ہیں. غشاوہ غین زرغی شین زبر الف شا واو زبر وا تا دو پیشتن غشاواتن غشاواتن. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ واو زبر وا لام زبر لا ولا ہا پیش میم ہم وَلَهُمْ وَلَهُمْ عین زبر آ زال زبر الف زا عزا با دو پیش بن عذاب عین زبر آ ظاظر یغزی میم دو پیش من عظیم وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. قاعدہ دیکھیں آپ کہ آپ کو یہاں پر میم ساکن نظر آ رہی ہے. میم ساکن جب آپ کو نظر آئے اس کے بعد نہ تو با آئے نہ میم اور نہ ہی الف، اس کے علاوہ 26 حروفوں میں سے کوئی بھی آ جائے، جیسے یہاں پر آئین آ رہی ہے تو میم کو اس کے مخرج سے ظاہر کر کے پڑھیں گے. کیسے؟ دیکھیں وَلَهُمْ عَذَابٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ، دیکھیں میں واضح کر کے پڑھ رہا ہوں وَلَهُمْ عَذَابٌ، ایسے نہیں پڑھنا وَلَهُمْ عَذَابٌ، نہیں ایسے پڑھنا غلط ہو جائے گا. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر میم کو واضح کر کے پڑھنے کا کہا گیا ہے. قواعد تجوید کے اعتبار سے اگر آپ ویسے پڑھیں گے جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے پڑھا تو وہ غلط ہوگا. صحیح کیا ہے؟ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. آئیے آج کے سبق کو دوبارہ مکمل پڑھتے ہیں. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلى أبصارهم غشاوة وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. صدق اللہ العظیم. اس طرح ہمارا آج کا جو سبق ہے مکمل ہوتا ہے. اسی پر اکتفا کرتے ہیں. وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ والحمد للہ رب العالمین.